सर्कुलर डेट जो है ये ट्रिलियंस ऑफ रुपीस का अजदहा बन चुका है। तकरीबन 2500 अरब रुपए। पाकिस्तान का जो फेडरल जो PSDP है वो 700 अरब है, ये उससे 4 गुना ज़्यादा है। गैस का भी अब सर्कुलर डेट बनना शुरू हो गया। इसको रिफॉर्म करनी है, इसको किस तरह करना है, अव्वलीन फुर्सत में हमें ये काम करना होगा। IMF का प्रोग्राम भी हमें जारी और सारी रखना है कि उसके बगैर अभी शॉर्ट टर्म में कोई हमारा गुजारा नहीं है। खरबों रुपए का सर्कुलर डेट अजदहा बन चुका। IMF प्रोग्राम के बगैर गुजारा मुमकिन नहीं। अवाम महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं। जायज सब्सिडी भी देना चाहे तो मॉनेटरी फंड के पास जाना पड़ता है। लाडले को तैयार करने के लिए बरकरफ्तार तरक्की रोकी गई। एक तूफान बदतमीजी था। हमारे अच्छे कामों को भी हदफ तनकीद बनाया गया। 5 बरस बीत चुके, एक ढेले की करप्शन साबित नहीं हुई। नैब नियाजी गठजोड़ ने बदतरीन इंतकाम लिया। ऐसी कार्रवाइयों से पाकिस्तान की खुशहाली को नुकसान पहुंचा। मसाइल का पहाड़ 8 माह में खत्म नहीं हो सकता। चीजें ठीक करने में वक्त लगेगा। वज़ीर आज़म का शमसी तवानाई से मुताल्लिक कॉन्फ्रेंस से खिताब। माजी में नैब के नाम पर जो विक्टिमाइजेशन हुई है, नैब नियाजी गठजोड़ ने बदतरीन इंतकाम लिया और बर्बरियत की। इससे सबसे बड़ा ज़ोफ पहुंचा पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली को। एक लाडले को तैयार किया जा रहा था, एक तूफान था बदतमीजी का और बदनामी की जा रही थी अच्छे काम की भी। वो 56 कंपनियां कहाँ गई? इस तरह कौम का वक्त ज़ाया किया गया, इस तरह कौम को बर्बाद करने का मसाला बनाया गया। सदर ज़रदारी ने अपना सियासी दानिशमंदी से मुशर्रफ को ऐसे निकाला जैसे आप मक्खी को दूध से निकालते हैं। वैसे ही आपने उस सिलेक्टेड मक्खी को दूध से निकालकर बाहर फेंका। आखिरी वार्निंग है कि आए वापस पार्लियामान में, बैठो अपना कुर्सी पे, फिर हुकूमत, फिर सियासी जमातों आपसे बात कर सकेंगी। सरकों के फिरके तलदम तंजीम के साथ कलदम तंजीमों से हम बात नहीं करते। नखरे करेंगे, साजिशें करेंगे, आर्टिकल 6 के हरकत में शामिल होंगे तो फिर हम जानते हैं कि आपका बंदोबस्त कैसे किया जाता है। सिलेक्टेड को हमेशा के लिए रिटायर्ड आउट करने का वक्त आ गया। हम नहीं चाहते कि साबिक खातून अव्वल के खिलाफ पर्चे कटें। आप जेल में हो। आखिरी वार्निंग है, अपने आप को जमहूरी कहते हो तो पार्लियामेंट आओ और बात करो। कालेदम तंजीमों की तरह सड़कों पर घूमोगे तो मुज़ाकरात नहीं होंगे। नखरे दिखाओगे, साजिशें करोगे तो बंदोबस्त करना जानते हैं। बिलावल भुट्टो की ललकार। हमारे खिलाफ साजिश हुई, मुंतखब हुकूमत खत्म करके चोरों को ऊपर बिठा दिया गया। इससे बड़ी गद्दारी क्या होगी? जब अदम एतमाद आई, डॉलर 178 रुपए का था। आज महंगाई मुल्क की तारीखी बुलंद सतह पर है। लुटेरों ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। दोनों खानदान इदारों की तबाही के जिम्मेदार हैं। नैब तरामीम के बाद पाकिस्तान में कोई भी ताकतवर डाकू गिरफ्त में नहीं आ सकेगा। इमरान खान का इंटरव्यू। पंजाब की सियासी सूरत हाल और आइंदा के लाए हमल पर मुशावरत। लाहौर में इमरान खान और चौधरी मोइन इस्लाही की एक और मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी और इत्तेहादी उमूर पर तबादले ख्याल। इस्लामाबाद में 31 दिसंबर को होने वाले बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी। इलेक्शन कमीशन ने महफूज फैसला सुना दिया। शहरियों की बड़ी तादाद को हक राय दही से महरूम नहीं किया जा सकता। आबादी में इजाफे का मामला भी नजरअंदाज नहीं हो सकता। PCP नए कानून के मुताबिक असर-ए-नौ हल्का बंदियां करे। इश्तरा औसाफ के दलाइल। वोट इधर उधर थे, लोगों को भी एतराज था। इलेक्शन कमीशन ने तमाम जमातों को सुनने के बाद फैसला किया। इंतखाबात अवामी तहफ़्फ़ुज़ात खत्म होने के बाद ही होने चाहिए। राना सनाउल्लाह का बल्दियाती इलेक्शन आम इंतखाबात के बाद कराने पर जोर। जिस तरीके से बाकी सारे पाकिस्तान में वो इलेक्शन से भाग रहे हैं, इसी तरीके से उनकी बड़ी शदीद ख्वाहिश थी कि किसी तरीके से इस्लामाबाद के इलेक्शन से भी भागा जाए। और आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की हद तक कम से कम वो ख्वाहिश पूरी हो गई। इलेक्शन कमीशन ने
ایک دفعہ پھر پی ڈی ایم کی حکومت کی معاونت کی اور اپنا ہی فیصلہ تبدیل کر کے اپنے خلاف انہوں نے اپنے فیصلے کے خلاف ججمنٹ دے کے الیکشن مؤخر کر دیا. مسلم لیگ نون کے رابطے کے بالکل 100% رابطے میں. پنجاب کے اندر اس وقت اگر ہم گیٹ کھول دیں تو پرابلی ہمارے پاس بندے جمع کرنے کی جگہ کم پڑ جائے گی. حکومت نے آئین اور قانون کو مذاق بنا دیا. یہ انتخابات سے بھاگ رہے ہیں. الیکشن کمیشن نے بھی پی ڈی ایم کی مدد کرتے ہوئے اپنے ہی فیصلے کو ریورس کر دیا. پنجاب میں اس وقت عمران خان کی ہوا چل رہی ہے. نون لیگ کے لوگ رابطے کر رہے ہیں. گیٹ کھول دیں تو ہمارے پاس بندے جمع کرنے کو جگہ نہیں بچے گی. اسد عمر کی پریس کانفرنس. تحریک انصاف کا اسپیکر قومی اسمبلی سے رابطہ. ملک عامر ڈوگر کی راجہ پرویز اشرف سے ملاقات کی درخواست. سیاست میں دروازے بند نہیں کیے جاتے. اسپیکر کی جانب سے رابطے کا خیر مقدم. عوام کو صحت کی بہترین سہولتوں کی فراہمی کا مشن. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر 15 ارب روپے سے زائد کے منصوبوں پر کام شروع. ہیلتھ کیئر منصوبوں کے لیے مجموعی طور پر 26 ارب روپے کے ریکارڈ فنڈ فراہم کیے جا رہے ہیں. چوہدری پرویز لاہی شہریوں کو سہولتوں کی فراہمی کے لیے پرعزم. ڈیرہ اسماعیل خان میں تیل و گیس کے ذخائر دریافت. ابتدائی طور پر 39.12 ملین مکعب فٹ پیداوار حاصل ہوگی. پیٹرولیم ڈویژن کے مطابق دریافت سے تیل اور گیس کی درآمدات پر انحصار کم ہوگا. تین پاکستانی ریفائنریز روسی تیل صاف کرنے کی صلاحیت کی حامل. بائیکو 80 PRL 50 اور پارکو 30% آئل ریفائن کر سکتی ہے. وزارت پیٹرولیم نے تفصیلات دفتر خارجہ کو فراہم کر دی. سردیوں میں بھی بجلی بحران. شارٹ فال 4321 میگا واٹ تک پہنچ گیا. ملک بھر میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری. صارفین کو مشکلات کا سامنا. اسموگ کا روک. لاہور ہائی کورٹ نے اسکولوں کی چھٹیاں 2 جنوری سے بڑھا کر 8 جنوری تک کر دی. اسموگ کے خاتمے کے لیے کیمروں کی خریداری کے لیے لاگت رپورٹ طلب. عدالت نے اگلی سماعت پر ڈی جی پی ڈی ایم اے کو ریکارڈ سمیت بلا لیا. لاہور میں ضلعی حکومت کی ٹیمیں رات گئے متحرک. مختلف علاقوں میں لائٹیں بند کر کے کام جاری رکھنے پر متعدد ہوٹل سیل. اوقات کار کی پابندی ہر دکاندار پر لازم ہے. ڈی سی لاہور. ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید سردی کی لہر. سکردو میں پارہ -12، استور میں -8 اور زیارت میں -7 سینٹی گریڈ تک گر گیا. قلات میں -5 اور کوئٹہ میں -2 سینٹی گریڈ ریکارڈ. محکمہ موسمیات کی صورتحال مزید بگڑنے کی پیشگوئی. مودی سرکار کے سر ایک بار پھر جنگی جنون سوار. بھارت کا پاکستان کی سرحد پر پرالے میزائل نصب کرنے کا فیصلہ. وزارت دفاع نے منظوری دے دی. چین کے بارڈر کے ساتھ بھی زمین سے زمین تک 500 کلومیٹر تک مار کرنے والے میزائل نصب کیے جائیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب سے پاکستانی نژاد برطانوی باکسر عامر خان کی ملاقات. کھیلوں کے فروغ کے حوالے سے تبادلہ خیال. 2 ارب روپے کے اسپورٹس انڈومنٹ فنڈ سے کھلاڑیوں کو اسکالرشپ دیں گے. چوہدری پرویز لاہی کا باکسنگ کے فروغ کے لیے تمام ممکنہ سہولتوں کی فراہمی کا اعادہ. چوہدری مونس لاہی اور حسین لاہی بھی ملاقات میں موجود تھے.